जो है वो स्मगलिंग विंग के तौर पे टीटीपी काम कर रही है और टीटीपी की पॉलिटिकल विंग के तौर पे पीटीआई काम कर रही है। बहुत बड़ा बयान दे रहे हैं कि आप कहते हैं सोहेल अफरीदी साहब जब कराची एयरपोर्ट पर आते हैं तो 500 अगवानी थे और 25 गाड़ियां थीं कि पीटीआई को कराची की आवाम ने मुस्तरद किया। आप लोगों के पास इतने सारे वजीर इत्तलात हैं, उनके बजट्स हैं, बहुत सारे मामलात हैं, वो सोशल मीडिया आपके काबू नहीं आ पाता। कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की ये सियासी मूव थी और बड़ी जबरदस्त मूव थी। ना अगर कोई हमला हुआ तो पीटीआई के किसी रहनुमा पर हमला नहीं हुआ। बड़ा बयान दे रहे हैं, आप कह रहे हैं दहशतगर्दों के सहूलतकार हैं ये पीटीआई वाले। कि एमक्यूएम लंदन ने भी अभी मुतालबा कर दिया है कि कड़ी शराइत के साथ ही सही हमें भी जलसे की इजाजत दी जाए। ईद वाले दिन इन्होंने फरियाल टालपुर को गिरफ्तार किया ईद की रात को, और वो जो शख्स उस वक्त वजीर आजम हाउस में बैठा हुआ था आज कैद में है, वो शख्स तस्कीन ले रहा था। मुझे थोड़ा सा बताएं ना कि ये चला कौन रहा है? सिंध पीपल्स पार्टी चला रही है या राजा अंसारी साहब चला रहे हैं सिंध में बैठ के? का माजी ये था कि बाप के सामने उसकी सबसे प्यारी बेटी को हथकड़ी बांधकर गिरफ्तार कर रहे थे। वो तारीख की कौन सी करप्शन नहीं थी जो उन्होंने की? ये घड़ियां खा गए, अंगूठियां खा गए, हीरे खा गए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जीटीवी पॉडकास्ट में मैं आपका मेज़बान अली रज़ा और आज स्टूडियो में मौजूद हैं तर्जुमान वफाकी हुकूमत बराए सिंध बैरिस्टर राजा अंसारी साहब। बहुत शुक्रिया सर। थैंक यू। बिल्कुल ना लगी लिपटी नहीं रखता, सीधा सीधा सवाल रखता हूँ कि आप कहते हैं सोहेल अफरीदी साहब जब कराची एयरपोर्ट पर आते हैं तो 500 अगवानी थे और 25 गाड़ियाँ थीं। मैं ये जानना चाहता हूँ और नाजरीन भी शायद ये जानना चाहती होंगी कि ये इंटेलिजेंस रिपोर्ट है या आप वहाँ मौजूद थे और आपने सबके शनाख्ती कार्ड जो है वो चेक किए हैं? सर ये आप जैसे दोस्तों की रिपोर्ट थी, अच्छा, सहाफ़ी हजरात की रिपोर्ट थी जो अरसा दराज से कराची में रिपोर्टिंग करते आए हैं, जो एयरपोर्ट से लेकर और वो साथ थे सोहेल अफरीदी के प्रेस क्लब तक। तो उन्होंने बताया मुझे, आप लोगों से ही तुम्हें पता चलता है, आप ही तो हमारे कान हैं, आप ही तो हमारी आंखें हैं। तो सहाफ़ी दोस्तों ने ये बताया कि ज़्यादातर तादाद अफ़गान बाशिंदों की थी। और ये बात फिर बाद में जब हमने उनकी फुटेजेस देखी और मैंने बड़ा जूम करके देखा तो इस बात में बिल्कुल सदाकत थी। मैंने इसको रीचेक भी किया है। 500 से ज़्यादा अफराद कहीं पर भी नज़र नहीं आए। मैं एक सियासी वर्कर हूँ, बचपन से जलसे जुलूस करते आए हैं, हमें तस्वीर देख के अंदाज़ा हो जाता है कि यहाँ कितने लोग होंगे। तो 500 से ज़्यादा अफराद कहीं नज़र नहीं आए और दूसरा उसमें अक्सरियत अफगान बाशिंदों की। राजा अंसारी साहब, बड़ा ना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का माजी बड़ा तल्ख रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जब अपने ताकत पे थी, जब अपने उरूज पे थी, आज जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ताकत में है ना, तो हम ये देख रहे हैं कि उनका एयरपोर्ट पे बड़ा वालियाना इस्तकबाल किया गया। सिंधी अजरक टोपी भी पहनाई गई और बड़ा शानदार अंदाज में पॉलिटिकल जेस्चर जो है वो शो किया गया। तो ये आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कोई सियासी चाल समझते हैं, कोई हिकमत अमली समझते हैं? आखिर आप इस चीज़ को कैसा देखते हैं? क्योंकि पंजाब के मामले के ऊपर तो बड़े तंज आ रहे हैं पीटीआई की तरफ से। पीटीआई यहाँ पर भी यही तैयारी करके आई थी जो पंजाब में करके आई। उनको पता था कि पंजाब में उनकी अक्सरियत नहीं है, अवामी मकबूलियत खो चुके हैं, लिहाजा उन्होंने एक प्लान बनाया कि हम मजलूम बने और हाइप क्रिएट हो। यही सोच के वो यहाँ सिंध भी आए। लेकिन मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी काफ़ी हद तक पीटीआई की मकबूलियत को एक्सपोज करने में कामयाब रही। और उन्होंने एक अच्छा जेस्चर दिया, उनको वेलकम किया और उनको कहा ठीक है जी, ये मैदान खुला है, रोड खुली है, आप आ जाएँ। तो फिर जब बाद में जो कुछ पीटीआई के साथ हुआ, जिस तरह कराची की आवाम ने उन्हें रिजेक्ट कर दिया, ये भी दीदनी था और लोगों ने देखा और महसूस किया। आज कराची में हर जगह पे यही तासुर दिया जा रहा है, यही बात हो रही है, हर जगह यही डिस्कशन हो रही है कि पीटीआई को कराची की आवाम ने मुस्तरद किया। तो मैं समझता हूं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की ये सियासी मूव थी और बड़ी ज़बरदस्त मूव थी कि इनकी मकबूलियत के जो दावे हैं उन्हें जो है वो एक्सपोज किया जाए। लेकिन उसके साथ साथ मैं समझता हूं कि पीपल्स पार्टी ने उनको एक्सपोज तो कर दिया, लेकिन उससे बड़ी कीमत ये अदा करनी पड़ी कि दहशतगर्दों के सहूलतकारों को आप सियासत की इजाज़त बड़ा बयान दे रहे हैं, आप कह रहे हैं दहशतगर्दों के सहूलतकार हैं ये पीटीआई वाले। देखें, आपको आपके इल्म में, बल्कि आपको मैं बता रहा हूं कि एमक्यूएम लंदन ने भी अभी मुतालबा कर दिया है कि कड़ी शराइत के साथ ही सही हमें भी जलसे की इजाज़त दी जाए। इसी तरह सिंध के डाकू, कच्चे के डाकू, वो भी ये मुतालबा करेंगे कि कड़ी शराइत के साथ ही सही हमें भी जलसे की इजाज़त दी जाए। इसलिए मैंने ये बुनियादी नुक्ता रखा, इसीलिए मैंने आज सूबाई हुकूमत से और पीपल्स पार्टी की आला क़यादत से ये मुतालबा किया कि दहशतगर्दों के सहूलतकारों को जलसे की इजाज़त नहीं दें। राजा अंसारी साहब, आप इतने ताकतवर हैं कि नासिर हुसैन शाह साहब जो कि मिनिस्टर हैं, सिंध हुकूमत के नुमाइंदे हैं, वो एक तरफ ये कहते हैं कि जी हम जलसे की इजाज़त देते हैं। आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस आती है और हम देखते हैं कि फ़ौरन वहाँ पर पुलिस की गाड़ियाँ लग जाती हैं,
مجھے تھوڑا سا بتائیں نا کہ یہ چلا کون رہا ہے؟ سندھ پیپلز پارٹی چلا رہی ہے یا راجہ انصاری صاحب چلا رہے ہیں سندھ میں بیٹھ کے؟ دیکھیں ڈیفینیٹلی سندھ حکومت پیپلز پارٹی کی ہے اور پیپلز پارٹی ہی چلا رہی ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو اس طرف ضرور سوچنا چاہیے کہ اگر آج دہشت گردوں کے سہولت کاروں کو اور ان لوگوں کو جو کھلم کھلا پاکستان کی افواج کو چیلنج کر رہے ہیں، ان کو گالی دے رہے ہیں، اور پھر دوسری جانب سندھ کے مینڈیٹ کو گالی دے رہے ہیں، خود پیپلز پارٹی کے مینڈیٹ کو گالی دے رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ یہ مینڈیٹ جعلی ہے، آج بھی وہ جہاں جہاں گئے، کل بھی انہوں نے پریس کانفرنس کی سی ایم کے پی کے نے ہر جگہ پہ کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی فارم 47 کی جماعت ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ سندھ کے عوام نے جو ووٹ دیا ہے وہ مینڈیٹ جعلی ہے، وہ ٹھیک نہیں ہے۔ تو اگر آپ جمہوریت کو گالی دیں گے، عوام کے ووٹ کو گالی دیں گے، مینڈیٹ کو گالی دیں گے، تو پھر ایسے لوگوں کے ساتھ اتنی زیادہ نرمی خود پیپلز پارٹی گلے میں پڑ سکتی ہے۔ اچھا راجہ انصاری صاحب، ایک اور بھی بات کی جا رہی ہے اور وہ یہ کہی جا رہی ہے کہ جناب جس طرح سی ایم کے پی موو کر رہے ہیں، پنجاب بھی آئے، آج ابھی سندھ میں ان کا دورہ ہے، اب وہ یہ لوگ یہ جاننا چاہ رہے ہیں کہ بھائی، اور سوال اٹھا رہے ہیں کہ کیا ایسا ممکن ہے کہ بلاول صاحب ہوں، مریم نواز صاحبہ ہوں، یا تینوں دیگر وزراء جو ہیں وہ کسی صوبے کے ہوں، وہ بغیر پروٹوکول کے اس طرح نارمل عوام کے اندر گھل مل سکتے ہیں، صحافیوں کے ساتھ بالکل نارمل بیٹھ سکتے ہیں؟ کیونکہ وہاں تو لوگ کہہ رہے ہیں بھائی وہاں تو بڑے دوسرے پروٹوکول دیکھنے پڑتے ہیں، دیکھنے کو آتے ہیں، کیا کہیں گے اس پہ؟ میں سمجھتا ہوں کہ ہائے اس زود پشیماں کا پشیماں ہونا، کہ ایک طرف وہ دہشت گردوں کے ساتھ نیکسس میں ہیں، ان کو تو کوئی خطرہ نہیں ہے، 5000 سے زیادہ دہشت گردی کے وارداتیں ہوئی ہیں، واقعات ہوئے ہیں کے پی کے میں صرف 2025 میں 5000 سے زیادہ، اور اس میں آپ نے دیکھا کہ اگر پوری ہم ہسٹری دیکھتے ہیں کے پی کے میں جو دہشت گردی کے واقعات ہوئے آفٹر 2013، اس میں اے این پی کے جو رہنمائے ان کے گھروں پہ حملے ہوئے، ان کے دفاتر پہ حملے ہوئے، مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کے گھروں پہ حملے ہوئے، ان کے دفاتر پہ حملے ہوئے، جے یو آئی ایف کے گھروں پہ حملے ہوئے، ان کے دفاتر پہ حملے ہوئے، رہنماؤں کو شہید کیا گیا۔ نہ اگر کوئی حملہ ہوا تو پی ٹی آئی کے کسی رہنما پر حملہ نہیں ہوا۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ان پہ حملہ ہونا چاہیے، لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو مکمل طور پہ جتنی بھی سمگلنگ ہو رہی ہے طالبان کی جانب سے، وہ ان کو شیلٹر دے رہی ہے پی ٹی آئی، اور پی ٹی آئی کی جو ہے وہ سمگلنگ ونگ کے طور پہ ٹی ٹی پی کام کر رہی ہے، اور ٹی ٹی پی کی پولیٹیکل ونگ کے طور پہ پی ٹی آئی کام کر رہی ہے۔ بہت بڑا بیان دے رہے ہیں۔ تو پی ٹی آئی ایگزیکٹلی یہ ہمارا آفیشیل بیان ہے، یہ حکومت پاکستان کی پالیسی ہے، پالیسی بیان ہے کہ یہ لوگ جو ہیں وہ ٹی ٹی پی کی سیاسی ونگ ہیں، اور جب آپ ان کے ساتھ ہیں، دہشت گردوں کے ساتھ آپ خود ملے ہوئے میں ہیں، مان لیتا تو ہوں پھر آپ کو تو خطرہ نہیں ہوگا۔ میں مان لیتا ہوں وہ ایک منٹ کے لیے ٹھیک ہے، آپ کہہ رہے ہیں آپ کا موقف درست ہے کہ جی وہ اسمگلنگ بھی کر رہے ہیں، وہ ٹی ٹی پی کے ساتھ بھی ہیں، پر اور وہ اتنے طاقتور ہے کہ حکومت اتنی بے بس ان کو روک نہیں پا رہی۔ راجہ انصاری صاحب، حکومت تو مسلم لیگ نون کی ہے آج، وفاقی حکومت روک رہی ہے، حکومت نے نیشنل ایکشن پلان بنایا، حکومت ان کے خلاف کارروائی کر رہی ہے، اور پاکستان افواج ان کے خلاف گرینڈ آپریشن کر رہے ہیں، فتنۃ الخوارج کے خلاف گرینڈ آپریشن ہو رہا ہے۔ تو یہ جو فتنہ فی الارض ہے، یہ جو زمین پہ اللہ کی زمین پہ فتنہ پھیلا رہے ہیں، ریاست کو چیلنج کر رہے ہیں، اللہ کے قانون کو چیلنج کر رہے ہیں، ان کے خلاف تو بڑا زبردست آپریشن ہو رہا ہے۔ اس آپریشن کی مخالفت کون کر رہا ہے اور اس آپریشن کی حمایت کون کر رہے ہیں، عوام جانتی ہے۔ اچھا راجہ انصاری صاحب دیکھیں، میں یہ دیکھ رہا ہوں ٹھیک ہے، یہاں پر بھی بڑی بات ہو رہی ہے کہ مریم صاحبہ جو ہے نا پنجاب کے اندر آئے روز ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ دنوں کے بعد ایک نیا منصوبہ لے کر آ رہی ہیں، پازیٹیو بھی ہے، ٹھیک ہے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ ایک طرف خیبر پختونخوا میں آپ مجھے گنوا رہے ہیں کہ اتنے حادثات، اتنے واقعات ہو گئے، وہاں پر دیگر مسائل بھی سامنے ہیں۔ اب کیا معاملہ ہے ایسا کہ کیا عوام کو یہ ترقیاتی منصوبے نہیں دکھ رہے کہ وہ عوام اس طرف جا رہی ہے، یا عوام یہ سمجھتے ہیں آپ کہ جناب پاپولر پالیٹکس کی طرف زیادہ دھیان ہے عوام کا، عوام کو اس سے غرض نہیں ہے؟ کے پی کی حکومت کی بات کر لیں، نہ میڈیا وہاں پہ شور مچا رہا ہے، نہ وہاں پر اس طرح کے بیانیہ بن پا رہا ہے کہ جو عوامی مسائل ہے وہ تو کہیں ڈسکشن میں نہیں آ رہے، مگر ایک چیز آ رہی ہے کہ جی بانی پی ٹی آئی کو باہر نکالا جائے۔ تو آپ سمجھتے ہیں کہ وہاں کی عوام جو ہے وہ کسی نہ کسی بیانیے کو قبول کر چکی کہ جی صرف بانی پی ٹی آئی باہر چاہیے، باقی اس کے علاوہ کوئی اور بات نہیں چاہیے، ہمیں کھانا بھی نہیں دو، ہمیں روزگار بھی نہیں دو، ہمیں کچھ بھی نہیں دو؟ جانے نہ جانے گل ہی نہ جانے، باغ تو سارا جانے ہے۔ پاکستان کی عوام جان چکی تبھی تو مقبولیت کھو بیٹھی پی ٹی آئی، پاکستان کی عوام جان چکی تبھی تو لوگوں نے ریجیکٹ کر دیا، لاہور نے ریجیکٹ کیا، کراچی نے ریجیکٹ کیا۔ اب یہ جو بیانیہ بنا رہے ہیں اس کے پیچھے فورن فنڈنگ ہے، پیسہ ہے، بہت بڑی تعداد میں پیسہ ہے، ڈالرز میں ہے،
اور انڈیا کا پیسہ خاص طور پہ ہے، جو ایک بیانیہ بنا رہے ہیں، سوشل میڈیا پہ نظر آ رہا ہے، ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے بہت مقبول ہیں، سڑکوں پہ نظر نہیں آ رہے، سوشل میڈیا پہ نظر آ رہے ہیں، تو ان کا بیانیہ ختم، عوام جان چکی ہے، عوام ترقی بھی دیکھ رہی ہے، عوام یہ بھی دیکھ رہی ہے کہ پی ایم ایل این کی جس صوبے میں حکومت ہے ان کی وزیر اعلیٰ دن رات کام کر رہی ہے، تو عوام کو وہ بھی نظر آ رہا ہے، اور انشاءاللہ اس کا جو رزلٹ ہوگا، اس کا جو ثبوت ہوگا وہ آپ کو نظر آئے گا الیکشنز کے رزلٹ میں، جب جنرل الیکشنز ہوں گے اپنے ٹائم پہ تو دیکھیے گا پی ایم ایل این پورے ملک میں سویپ کرے گی۔ راجن صاحب مجھے یہ بھی بتائیں، کیونکہ کچھ حلقوں کا یہ ماننا ہے کہ جناب ٹھیک ہے، جس طرح سیاست کے اندر بانی پی ٹی آئی مائنس ہیں، کل کو کچھ ایسی صورتحال بن سکتی ہے یا بننے جا رہی ہے، کچھ مجھے اس میں تصدیق یا تردید کر دیے گا کہ کل کو تمام سیاسی جماعتیں مائنس ہوتی ہیں، کوئی ٹیکنوکریٹ ٹائپ کی حکومت کا ایک ڈھانچہ جو ہے وہ سامنے آتا ہے اور کہتے ہیں جی چھوڑیں ان سب کو، اور کوئی کچھ تعداد میں ہمیں محسن نقویز نظر آئیں گے، فیصل واڈاز نظر آئیں گے، اور آئندہ مستقبل میں کوئی اس طرح کی صورتحال کیا بن سکتی ہے یا بنتی دکھائی دے رہی ہے؟ کچھ لوگوں نے اس ملک کا باغ اس طرح کا بنانا چاہا تھا کہ اس میں تمام پھول یک رنگی ہوں، لیکن یک رنگی نہیں ہوتے، کبھی ہو ہی نہیں سکتے، انہیں پھر ضرورت پڑی نواز شریف کی، نواز شریف آیا، نواز شریف نے اس ملک کو سنبھالا، اس نے اپنے بھائی کو وزیر اعظم، بیٹی کو ایک صوبے میں وزیر اعلیٰ بنایا، اور اس کی صورت میں آج پاکستان کے لوگ دیکھ رہے ہیں کہ نواز شریف کا بھائی، نواز شریف کی بیٹی کام کر رہے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں صرف پی ایم ایل این نہیں، پاکستان پیپلز پارٹی بھی اور دیگر سیاسی جماعتیں جو پاکستان کے آئین اور قانون پہ جو ہے وہ بلیو رکھتی ہیں، یقین رکھتی ہیں، وہ تمام سیاسی جماعتیں کبھی بھی پاکستان کی سیاست سے مائنس نہیں ہوں گی۔ مائنس کر کے دیکھ لیں، ملک نہیں چلے گا۔ راجن صاحب ایک اور بھی نا ماضی میں چلے آتے ہیں تھوڑا سا نا، ہم جب پاکستان تحریک انصاف بڑی پاور میں تھی تو وہ نواز شریف صاحب کو بھی چور کہتی تھی اور کہتی تھی ان کو جیلوں میں ڈالو، پھر صرف یہی نہیں ہے، زرداری صاحب کے حوالے سے بھی یہ بہت ساری باتیں تھیں، ان کو تو جیلوں میں ڈالا گیا، بہت سارے ان کے خاندان کے لوگ اور بہت سارے لوگ۔ اب معاملہ یہ لوگ کہہ رہے ہیں جی پنجاب تو ٹھیک ہے بدلہ لے رہا ہے، اب معاملہ یہ کہ سندھ بڑا فراغ دلی کا مظاہرہ کر رہا ہے، وہ لیڈرشپ، مطلب اس کے اوپر کیا کامنٹ، کیا کچھ ہوتا رہا ہے ماضی میں تھوڑا سا جاؤں گا کہ شاید لوگ بھول گئے، ہو سکتا ہے بھول گئے ہوں۔ کوئی بدلہ نہیں لے رہے ہیں ان سے۔ کیا مجھے آپ یہ بتائیں نا، آج یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ملٹری آپریشن ہو رہا ہے دہشت گردوں کے خلاف وہ کھلم کھلا بدماشی ہے، کل کے پی کے سی ایم نے یہی کہا نا، بدماشی تو وہ تھی جب اسی شہر قائد میں ایک ہوٹل کے کمرے میں محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ اپنے ہسبینڈ کیپٹن صفدر کے ساتھ تھیں، وہ دروازہ توڑا گیا، ان کے کمرے میں گھسے، کیپٹن صفدر صاحب کو اغوا کیا، اور وہ جو ایف آئی آر کٹوائی گئی وہ کس نے کٹوائی؟ تھانے کے ایک رات پہلے تھانے پر کس نے دھرنا دیا؟ یہ تھا وہ ظلم جو انہوں نے کیا۔ اپنا ماضی بھول گئے ہیں اصل میں علی رضا صاحب، ماضی میں یاد دلا دیتا ہوں۔ ماضی ان کا یہ رہا کہ عید والے دن انہوں نے فریال ٹالپور کو گرفتار کیا عید کی رات کو، اور وہ جو شخص اس وقت وزیر اعظم ہاؤس میں بیٹھا ہوا تھا، آج قید میں ہے، وہ شخص تسکین لے رہا تھا، قید کر کے چسکے لے رہا تھا، رپورٹنگ لے رہا تھا۔ وہ شخص کیا کرتا تھا؟ وزیر اعظم ہاؤس میں اس وقت کے ڈی جی ایف آئی اے بشیر میمن کو بلاتا تھا اور اسے کہتا تھا نواز شریف پر، اس کے بھائی پر، اس کی بیٹی پر کیسز کرو، جھوٹے مقدمات بناؤ، اگر وہ انکار کر دے تو اسے واش روم میں بند کرتا تھا۔ یہ تھا اس شخص کا انتقام جو امریکہ گیا تو وہاں داڑھی کے اشارے کر کے کہتا تھا مجھے ذرا پاکستان پہنچنے دیں، میں اس کی اے سی تو اتاروں نا ذرا، میں اس کی ٹی وی تو اتاروں نا ذرا، تم امریکہ میں بیٹھ کر یہ بیانیہ بنا رہے ہو۔ یہ تھا وہ انتقام، یہ تھا ان کا ماضی۔ ان کا ماضی یہ تھا کہ محترمہ کلثوم نواز شریف صاحبہ جب وہ بیمار تھیں، بستر مرگ پہ تھیں، یہ کہتے تھے کاسمیٹک سرجری کے لیے گئی ہوئی ہیں، کاسمیٹک کلینک میں ہیں۔ پھر لنڈن میں میاں نواز شریف کے گھر پہ جہاں پہ وہ علیل تھیں وہاں پہ گنڈے بھیجے گئے، جس ہاسپٹل میں وہ ایڈمٹ ہوئیں وہاں پہ گنڈے بھیجے گئے۔ کس کو یاد نہیں کہ 3 مرتبہ کے وزیر اعظم کو یہ کہہ کر اپنی بیمار بیوی جو بستر مرگ پر تھی فون پر بات نہیں کروائی گئی کہ آپ کا ہفتے کا کوٹا ختم ہو گیا ہے، اور اس کے چند گھنٹوں کے بعد جیلر جا کے کہتا ہے ایم سوری جی آپ کی وائف جو ہے اب اس دنیا میں نہیں رہی۔ یہ وہ لوگ تھے، ان کا ماضی یہ تھا کہ باپ کے سامنے اس کی سب سے پیاری بیٹی کو ہتھکڑی باندھ کر گرفتار کر رہے تھے۔ کہنا بڑا آسان ہے علی رضا صاحب، ذرا اس کو امیجن کریں، ہم سب اولاد والے لوگ ہیں، مائیں بہنیں ہمارے گھروں میں بھی، کسی کے ساتھ ایسا ظلم تاریخ نہ کرے جو نواز شریف کے ساتھ انہوں نے کیا۔ اور انہوں نے مریم نواز شریف صاحبہ کو میاں نواز شریف کے سامنے ہتھکڑی پہنائی، ہم یہ بھول جائیں گے، لیکن نواز شریف کے دل سے بڑا دل اور کس کا ہو سکتا ہے کہ نواز شریف نے کہا میں نے اپنا سارا کچھ اللہ پر چھوڑا۔ آج اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے جو ان پر زبردست طریقے سے کڑک رہی ہے کہ آج تاریخ کے سب سے بڑی کرپشن
190 मिलियन पाउंड करप्शन में ये शख्स सजाई याफ्ता है, इसकी बेगम सजाई याफ्ता है। ये लोग मलक रियाज से पैसे लेते रहे, इन्होंने अल कादिर ट्रस्ट की जमीन हथियाई। वो तारीख की कौन सी करप्शन नहीं थी जो इन्होंने की? ये घड़ियां खा गए, अंगूठियां खा गए, हीरे खा गए, इस हद तक के 70 के करीब, बल्कि 140 के करीब वो छोटे छोटे गिफ्ट्स थे जो दीगर सरबराहान मुमलिकत ने दिए, वो शो पीसेस हों, वो डेकोरेशन का सामान हो, वो तक ये घर ले गए। सर आप बड़ी तवील बातें कर रहे हैं और बहुत ठीक है, मैं मान लेता हूँ ये तमाम चीज़ें। उसमें एक जिक्र आता है फराह गोगी साहिबा का, और एक जिक्र आता है कि जी जो सीएम साबिक सीएम थे पंजाब बुज़दार साहब का, ये दोनों आप लोगों की गिरफ्त में नहीं आ सके। मामला क्या है, ये क्या मामला है कि ये दोनों आपकी गिरफ्त में नहीं आ सके? कुछ लोग तो ये दावा करते हैं कि गवर्नर सिंह कारमान टिसोरी कहते हैं बुज़दार को मेरे हवाले करो, मैं बताता हूँ क्या क्या हुआ। अली रज़ा साहब, हम इन्हें अपनी गिरफ्त में नहीं लाना चाहते, ना ये हमारी गिरफ्त में आए, ना हम चाहते हैं कि हमारी गिरफ्त में आए। हम कौन हैं? हम तो खादिम हैं। ये पाकिस्तान के कानून की गिरफ्त में आएंगे, और सब आएंगे, जो भागे हुए हैं वो भी आएंगे, जो मुलविस रहे वो भी आएंगे। उस्मान बोजदार नामी शख्स तो पपेट था, जिसे बिठाया गया अपने काले करतूतों को छुपाने के लिए। उनको एक ऐसा शख्स चाहिए था जो अंधा हो, देख ना सके, जो बहरा हो, सुन ना सके। तो उस्मान बोजदार से बेहतर आदमी कौन था, जिस बेचारे को तो तारुफ कोई करवाता था कि ये इसी तरह हैं जैसे शहबाज शरीफ साहब पंजाब में हुआ करते थे ना, तो ये अब का शहबाज शरीफ है, उसको ये तारुफ उसका करवाया जाता था, जो टेलीविजन पे कहता था अभी तो नया नया हूं ना, मैं सीख रहा हूं। तो इस तरह के शख्स को जानबूझकर पंजाब जैसे सबसे बड़े और अहम सूबे, जो आबादी के लिहाज से सबसे बड़ा सूबा है, उस सूबे का चीफ एग्जीक्यूटिव लगाया गया। ये अवाम तो दुश्मन नहीं थी। अच्छा राजन साहब, सोशल मीडिया का तमाम लोग जो है ना वो कहते हैं कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वो सोशल मीडिया कोई मुंह नहीं दे पा रहा, आप लोगों के पास इतने सारे वजीर इत्तलात हैं, उनके बजट्स हैं, बहुत सारे मामलात हैं, वो सोशल मीडिया आपके काबू नहीं आ पाता। तो ये काबू करने के लिए आपके पास NCCI भी है, दीगर इदारे भी है, रोज़ाना सुबह शाम पता नहीं क्या क्या कुछ हो रहा होता है, ज़ाती तौर पर भी लोगों को निशाना बनाया जा रहा होता है। तो आप लोग इतने कमज़ोर हैं कि आप लोगों के इनके खिलाफ कार्रवाई उस तरह नहीं हो पाती। हम नहीं देख रहे बंद होते हुए इस तरह के जो मुल्क मुखालिफ बयानियां बना रहे हैं बाहर बैठ के, हमें तो नहीं नजर आ रहा। हम कैमोफ्लेज नहीं करना चाहते, हम ताकत का इस्तेमाल नहीं करना चाहते, हम पैसे का ज़िया करके ये बयानियां अगर हम चाहें हम 2 मिनट में बना सकते हैं। आपको पता है ये कितने मजबूत हों, ये इंडिया जैसे बड़े मुल्क के बराबर तो नहीं हो सकते। हमने इंडिया के सोशल मीडिया को बिठा दिया था। जब जंग हुई तो यूट्यूब पे इंडिया में जो लोग गाने सुन रहे हैं, मूवीज देख रहे हैं, एंटरटेनमेंट के वीडियोस देख रहे हैं, कुछ भी देख रहे हैं, न्यूज़ देख रहे हो, उस पे एड आ रहे थे जिसमें पाकिस्तानी नगमे चल रहे थे और पाकिस्तानी जहाज जो एयरफोर्स के वो उनके जहाज़ों को, राफेलों को गिरा रहे थे, पागल होकर रह गए। हम चाहें तो हम 2 मिनट में कर सकते हैं। हम जेन्युइनली इनकलाब लाना चाह रहे हैं अवाम के जहनों में, इन्होंने नौजवान नस्ल की जो जहनी आबियारी की, जो इन्होंने इस नस्ल को ज़ोंबीज़ बना दिया। आज अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी सारे ज़ोंबीज़ दोबारा इंसान बन चुके हैं। अच्छा। तो हम सॉफ्टवेयर अपडेट पर ज़्यादा बिलीव रखते हैं और ताकत के जोर पे नहीं, बयानिए के जोर पर। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा बयानिया चल रहा है। आखिरी सवाल राजन साहिब साहब, मैं ये चाहूँगा कि आप लोग अपनी कारकर्दगी में सच बताइएगा कि एक आम आदमी जो एक्सपेक्ट कर रहा था, जो खुशहाली वो एक्सपेक्ट कर रहा था, क्या आपकी हुकूमत उनको वो खुशहाली दे पाई है? क्या बेरोज़गारी उस तरह कम हो सकी है कि आप ये कह सकेंगे जनाब हमारे आने के बाद देखें जी बेरोज़गारी ख़त्म हो गई, हमारे आने के बाद जो है देखें जी ये खुशहाली आ गई है? और एक आम आदमी को आपकी सियासत, आपकी पॉलिटिकल मशीनरी के ज़रिए जो है उसको कहीं ना कहीं इंसाफ, उसको रोज़गार और उसके जो दीगर मसाइल हैं वो हल होते दिख रहे हों। पाकिस्तानी मईशत का सबसे बड़ा और इम्पॉर्टेंट इंडिकेटर, बल्कि किसी भी मुल्क का मईशत का इंडिकेटर होता है उसकी GDP। जब बेटे से तनख्वाह ना लेने के जुर्म में नवाज शरीफ को ना अहल किया था, उस दिन की GDP ग्रोथ क्या थी? वो एक इम्पॉर्टेंट इंडिकेटर था जो ऊपर की तरफ जा रहा था। आपने नाइंसाफ़ी की, उस शख्स को आपने नाअहल करार दिया और एक एडवेंचर के ज़रिए 2 साल की सो कॉल्ड मेहनत के ज़रिए आपने उस शख्स को घर भेजा, आपका वो इंडिकेटर नीचे आ गया। फिर हम जब दोबारा आए PDM की गवर्नमेंट और फिर पॉलिसीज़ का तसलसल, हमने जिस तरह पूरी इंटरनेशनल वर्ल्ड में और फिर हर जगह पे जिस तरह हम गए हैं, पाकिस्तान की जिस तरह इज़्ज़त करवाई है, जिस तरह हम फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स लेके आ रहे हैं, जिस तरह हम मुआहदे कर रहे हैं, अब ये ट्रांसफॉर्म होगा सब कुछ जो आप कह रहे हैं। महंगाई भी कम होगी, रोज़गार भी मिलेगा। ज़रा इंतज़ार करें इसी साल। बहुत शुक्रिया राजन सारी साहब, हमसे गुफ्तगू कर रहे थे। नाज़रीन, आपने इनकी राय भी सुनी, इनका मौक़िफ़ भी सुना, हमने सिर्फ सवाल किए हैं। अब इस पर आप रद्द अमल क्या देते हैं हम आप पर छोड़ते हैं। राजन सारी साहब हमसे खुलकर गुफ्तगू कर रहे थे। सर आपका बहुत शुक्रिया।